वही से इन तुस्मिउ इल्ला मन युमिनु बिआयातिना, आप तो उन्हीं को ही सुना सकते हैं जो हमारी आयतों पर ईमान लाए, फ़हुम मुस्लिमून, और वो गर्दन झुकाने वाले हों। वइज़ा वक़अल क़ौलु अलैहिम, और जब उन पर बात आ पड़ेगी यानी क़यामत, अख़रजना लहुम दाब्बतम मिनल अर्ज़ि, तो हम ज़मीन से उनके लिए एक चौपाया निकालेंगे, तुकल्लिमुहुम, जो उनसे कलाम करेगा, अन्नन्नास कानू बिआयातिना ला युक़िनून, ये इसलिए है कि लोग हमारी बातों का यकीन नहीं लाते थे। ये सूरह नमल की चंद आयत पढ़ी गई हैं। आयत नंबर 80 से लेकर 82 तक अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि अल्लाह पर भरोसा रखो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है कि अपने रब पे भरोसा रखें, आप हक पर हैं। ये तसल्ली के लिए अल्लाह ताला फरमा रहा है कि कुफ़ार की मुखालफत से आप कभी दखातिर न हो। और फिर फरमाया कि आप मुर्दों को नहीं सुना सकते, आप बहरों को नहीं सुना सकते, आप अंधों को हिदायत नहीं दे सकते। मतलब ये कि ये कुफ़ार दिल के अंधे हैं, दिल के बहरे हैं, और ये दिल के मुर्दे हैं कि इनके कान हक नहीं सुन सकते, इनकी आंखें राह हक नहीं देख सकती, और ये मुर्दे हैं, आप मुर्दों को नहीं सुना सकते, इनके दिल मर गए हैं। क्योंकि रूह दो तरह की होती है, एक से जिस्म जिंदा होता है और एक से दिल जिंदा होता है। एक तो वो रूह है कि जिससे हम खाते पीते चलते फिरते हैं, और एक रूह है वो दिल से ताल्लुक़ रखती है कि वो रूह हो तो दिल जिंदा हो जाता है। और वो क्या है? वो हिदायत रब्बानी है कि अल्लाह ताला ने वही को भी रूह करार दिया है। फ़अौहैना इलैहि रूह, जैसे कि एक जगह पर अल्लाह ताला शाह समझता है कि युल्क़िर रूह मिन अम्रिही अला मन यशाउ मिन इबादिही, वो अपनी रूह उतारता है अपने बंदों में से जिस पर चाहता है। युल्क़िर रूहा, उतारता है वो रूह, अला मन यशाउ मिन इबादिही, अपने बंदों में से जिस पर चाहता है। तो उस रूह से क्या मुराद है? यानी वही इलाही, अल्लाह ताला अपने बंदों में से जिस पर चाहता है वही इलाही नाज़िल फरमाता है। तो वो भी एक रूह है, उससे दिल जिंदा होता है। तो फरमाया कि जिनके अंदर वो नहीं है, उसको वो लेना ही नहीं चाहते हैं, तो उनके दिल मुर्दा है, आप उनको हिदायत नहीं दे सकते। आप किन को सुना सकते हैं, किन को हिदायत दे सकते हैं? इन तुस्मिउ इल्ला मन युमिनु बिआयातिना, उनको सुना सकते हैं जो हमारी आयतों पे ईमान लाना चाहें, तो हम मुस्लिमून, और वो गर्दन झुकाने वाले हों। इस किस्म की आयत से बाद लोगों ने ये दलील पकड़ी है कि आप मुर्दों को नहीं सुना सकते, मुर्दे नहीं सुनते हैं। समाए मौता ये एक मसला है, इख्तिलाफी है उलमा के दरमियान में। एक कौम है, एक तबका है जो कहते हैं कि मुर्दे नहीं सुनते, तो लिहाजा उनको जाकर जो कब्र पे जाते हैं बस उनके लिए दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह इन पर रहम फरमा। वो ना तो कुरान पाक पढ़ने की इजाज़त देते हैं, ये इससे मुराद है अहले हदीस। अहले हदीस नजदी किस्म के लोग जो हैं, और सऊदी अरब के उलमा का भी यही नज़रिया है भाई, ना तो उनके लिए कुरान पढ़ना चाहिए, वो कहते हैं कुरान नहीं पढ़ सकते। मैं आपको खुद अपना वाक़या बताता हूँ कि मेरे साथ करीबन कोई 35-40 आदमी थे। हम हज पर गए थे ग्रुप। तो सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला के मज़ार पर जन्नतुल बक़ी में मैं खड़ा था, हज़रत उस्मान गनी के बारे में कुछ लोगों को बता रहा था, साथियों को, उससे उस्मान गनी की क्या फजीलत है, क्या शान है। तो वहाँ के मौलाना साहब आ गए, उन्होंने मुझे रोक दिया कि यहाँ सरकारी इजाज़त के बगैर कोई आदमी वाज़ नहीं कर सकता। मैंने कहा मैं कोई वाज़ नहीं कर रहा, मैं तो अपने साथियों को जहाँ हम खड़े हैं कि ये कौन है
میں ان کے بارے میں تھوڑا بتا رہا ہوں، اپنے ساتھیوں کو بتا رہا ہوں، کوئی واز نہیں کر رہا، یعنی پھر بھی آپ کھڑے ہیں، سارے لوگ کھڑے ہیں، آپ اور لوگ بھی آ کر کھڑے ہو گئے، آپ واز نہیں کر سکتے۔ میں نے کہا چلو واز نہیں کرتے، ٹھیک ہے جی چھوڑ دو۔ تو میں نے کہا ساتھیوں کو کہ چلو ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ قل شریف پڑھو تو پھر دعا کرتے ہیں۔ تو وہ کہنے لگے قبرستان میں قرآن پڑھنا جائز نہیں ہے۔ تو مجھے بڑی حیرت ہوئی، قرآن پاک کی اللہ تعالیٰ نے کہاں پابندی لگائی ہے کہ کس جگہ قرآن پاک پڑھ سکتے ہو، کس جگہ نہیں پڑھ سکتے ہو؟ کہنے لگے کہ قبرستان میں قرآن نہیں پڑھنا جائز، کہاں ثابت ہے مجھے بتاؤ۔ میں نے کہا ان کے ساتھ کیا بحث کرنی ہے، کیا جھگڑنا ہے، کوئی جھگڑا کرنے کے لیے تھوڑا ہی آئے ہم، چھوڑ دیں۔ تو پھر بعد میں ہمیں تحقیق کرنے میں پتہ چلا کہ ہاں واقعی ان کا یہ عقیدہ ہے کہ مردوں کے لیے نہ تو قرآن پڑھنا جائز ہے اور نہ ہی ان سے کوئی کلام کرنا جائز ہے، کہ جب وہ سنتے ہی نہیں ہیں تو پھر ان سے بات کرنے کا مطلب ہی کیا ہے؟ یہ جو کہتے ہو کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں، جی بزرگوں دعا کرو، ہم آپ کے پاس آئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نہیں کوئی فائدہ نہیں، کہ نہیں سنتے۔ اور اس طرح کی آیتیں قرآن پاک میں چند ایک ہیں جن سے وہ دلیل پکڑتے ہیں کہ آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے، جب نبی نہیں سنا سکتا تو پھر دوسرا کون سنا سکتا ہے؟ مگر اس کا مطلب یہ سمجھتے ہیں، اس صاف اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْعُمْيِ، آپ ہدایت نہیں دے سکتے اندھے کو، عن ضلالتہم، اندھوں کو ان کی گمراہی سے۔ جو لفظ ضلالت اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا، ان کی گمراہی سے ہدایت نہیں دے سکتے۔ تو جو دل کے اندھے ہیں، دل کے بہرے ہیں، دل کے مردے ہیں، اللہ تعالیٰ فرمایا سم بکم عمی، کافروں کو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا قرآن پاک میں سورہ بقرہ میں کہ یہ اندھے ہیں، یہ بہرے ہیں، یہ مردے ہیں، جی آپ ان کو نہیں ہدایت دے سکتے۔ تو ان کو اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے۔ رہ گئے یہ جو کہ فوت ہو جاتے ہیں لوگ مسلمان، یہ سنتے ہیں کہ نہیں سنتے ہیں؟ مسلمان کیا غیر مسلم؟ وہ حدیث بخاری شریف کی کتنی واضح ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس کنویں پر تشریف لے گئے جس میں ابو جہل اور دیگر مقتولان بدر کو ڈالا گیا تھا، تو فرمایا کہ تم نے اپنا انجام دیکھ لیا، وعدہ دیکھ لیا اللہ تعالیٰ کا پورا ہوا کہ نہیں ہوا؟ تو عمر فاروق نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ افہم مسمعون، افہم یسمعون، کیا وہ سنتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ ما انت باسمع منہم، کہ جتنا تو سن رہا ہے اتنا ہی سن رہے ہیں، ولکنہم لا یجیبون، مگر جواب نہیں دے سکتے۔ یہ حدیث بخاری میں موجود ہے، کوئی دیکھنا چاہیے دکھا سکتے ہیں۔ تو جب کافر سن سکتا ہے، ابو جہل جیسا کافر سن سکتا ہے، تو پھر مسلمانوں کی سماعت کا کیا کہنا ہے؟ تو واللہ عالم اس طرح کی وہ پھر لے کر بیٹھ جاتے ہیں راویوں کی بحثوں کو۔